अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सुल्तान के मुहफ़्फ़िज़ दस्ते का कमांडर बेकरारी के अंदाज में टहल रहा था तो एक सिपाही ने कहा, क्या यह हुक्म सिर्फ हमारे लिए है कि किसी फ़ाहिशा के साथ ताल्लुक़ रखना जुर्म है? हाँ, हुक्म सिर्फ मातहतों और कानून सिर्फ रियाया के लिए होता है। कमांडर ने कहा, अमीर मिस्र को दुरे नहीं लगाए जा सकते, बादशाहों का कोई किरदार नहीं होता। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी शराब भी पीता होगा, हम पर झूठी परसई का रौब जमाता है। कमांडर ने कहा, उनकी निगाहों में सलाहुद्दीन अयूबी का जो बुत था वो टूट गया था। इस बुत में से एक अरबी शहजादा निकला जो अयाश था, परसई के पर्दे में गुनाह का मुर्तकिब हो रहा था। नाजी बहुत खुश था। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की खुशनुदी के लिए उसने शराब सूंघी भी नहीं थी। वो अपने खेमे में बैठा मुसरत से झूम रहा था। उसके सामने उसका नायब सलार औरोश बैठा हुआ था। उसने नाजी से कहा, उसे गए बहुत वक्त हो गया है, मालूम होता है हमारा तीर सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के दिल में उतर गया है। औरोश ने कहा, मेरा तीर खता कब गया था? अगर खता जाता भी तो अब तक लौट कर हमारे पास आ जाता। नाजी ने कह कहा लगा कर कहा, तुम ठीक कहते हो, ज़कोई इंसान के रूप में एक तलिस्म है, मालूम होता है ये लड़की हशीशन के साथ रही है, वरना सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी जैसा बुत कभी ना तोड़ सकती। औरोश ने कहा, मैंने उसे जो सबक दिए थे वो हशीशन के कभी वहम गुमान में भी ना आएंगे। अब सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के हलक से शराब उतरवानी बाकी रह गई है। नाजी ने कहा। नाजी को बाहर आहट सुनाई दी। नाजी ने दूर से सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के खेमे की तरफ देखा। पर्दे गिरे हुए थे और सिपाही खड़े थे। उसने अंदर जाकर औरोश से कहा, अब मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि मेरी ज़कोई ने बुत तोड़ डाला है। नादरीन, रात का आखिरी पहर था जब ज़कोई सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के खेमे से बाहर निकली। नाजी के खेमे में जाने की बजाय वह दूसरी तरफ चली गई। रास्ते में एक आदमी खड़ा था जो सर से पांव तक एक ही लिबादे में छुपा हुआ था। उसने धीमी सी आवाज में ज़कोई को पुकारा। वह उस आदमी के पास चली गई। वह उसको खेमे में ले गया। बहुत देर बाद वह उस खेमे से निकली और नाजी के खेमे का रुख किया। नाजी उस वक्त तक जाग रहा था और कई बार सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के खेमे की तरफ बाहर निकल कर देख चुका था कि ज़कोई ने सुल्तान को फांस लिया है और उसे आसमान की बुलंदियों से घसीट कर नाजी की पस्त जहनियत में ले आई है। और रोश, रात बहुत हो गई है, वो अभी तक वापस नहीं आई। नाजी ने कहा, वो अब आएगी भी नहीं। ऐसे हीरे को कोई शहजादा वापस नहीं करता, वो उसे अपने साथ ले जाएगा। तुमने इस पर भी गौर किया है? और रोश ने कहा, नहीं, मैंने अपनी चाल का ये पहलू तो सोचा ही नहीं था। नाजी ने कहा, क्या ये नहीं हो सकता कि अमीर मिस्र ज़कोई के साथ शादी कर लें? इस सूरत में लड़की हमारे काम की नहीं रहेगी। और रोश ने कहा, वो है तो होशियार, मगर रकासा का क्या भरोसा? वो रकासा की बेटी है और तजर्बाकार भी, धोखा भी दे सकती है। नाजी ने कहा। वो गहरी सोच में था कि ज़कोई खेमे में दाखिल हुई। उसने हंसकर कहा, अपने अमीर मिस्र का वजन करो, लो इतना सोना। आपने मेरा यही इनाम मुकर्रर किया था ना? पहले बताओ हुआ क्या? नाजी ने बेकरारी से कहा, जो आप चाहते थे। आपको ये किसने बताया कि सलाहुद्दीन पत्थर है, फौलाद है? उसने जमीन पर पांव का ठुड मार कर कहा, वो उस रेत से ज्यादा बेबस है जिसको हवा के झोंके उड़ाते फिरते हैं। ज़कोई ने कहा, तुम्हारे हुस्न के जादू और जबान के तिलिस्म ने उसे रेत बनाया, वरना यह कमबख्त चट्टान है। और रोश ने कहा, हाँ चट्टान था, लेकिन अब रेतीला टीला भी नहीं। ज़कोई ने कहा, मेरे मुतालिक कोई बात हुई? नाजी ने पूछा। हाँ, पूछ रहा था कि नाजी कैसा इंसान है। मैंने कहा कि मिस्र में अगर आपको किसी पर भरोसा करना चाहिए तो वो नाजी है। उसने कहा कि तुम किस तरह नाजी को जानती हो? मैंने कहा कि वो मेरे बाप के गहरे दोस्त हैं, हमारे घर गए थे और कह रहे थे कि मैं सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का गुलाम हूँ, मुझे समंदर में कूदने का हुक्म देंगे तो मैं कूद जाऊंगा। फिर उसने मुझसे पूछा कि तुम बाअसमत लड़की हो। मैंने कहा कि मैं आपकी लौंडी हूँ, आपका हर हुक्म सर आंखों पर। कहने लगा कि कुछ देर मेरे पास बैठो। मैं बैठ गई। फिर वो अगर पत्थर था तो मोम बन गया और मैंने मोम को अपने सांचे में ढाल लिया। उससे रुखसत होने लगी तो उसने मुझसे माफ़ी मांगी। कहने लगा, मैंने ज़िंदगी में पहला गुनाह किया है। मैंने कहा कि यह गुनाह नहीं, आपने मेरे साथ कोई धोखा नहीं किया, ज़बरदस्ती नहीं की, मुझे बादशाहों की तरह हुक्म देकर नहीं बुलवाया,
میں خود آئی تھی اور پھر بھی آؤں گی۔ ناجی کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ صحرا کی اس پراسرار رات کی کوکھ سے جس صبح نے جنم لیا وہ کسی بھی صحرائی صبح سے مختلف نہیں تھی، مگر اس صبح کے اجالے نے اپنے تاریک سینے میں ایک راز چھپا لیا تھا جس کی قیمت اس سلطنت اسلامیہ جتنی تھی جس کے قیام اور استحکام کا خواب سلطان صلاح الدین ایوبی نے دیکھا اور اس کی تعبیر کا عزم لے کر جوان ہوا۔ گزشتہ رات اس صحرا میں جو واقعہ ہوا اس کے دو پہلو تھے۔ ایک پہلو سے ناجی اور عروش واقف تھے، دوسرے سے سلطان صلاح الدین ایوبی کا محافظ دستہ واقف تھا، اور سلطان صلاح الدین ایوبی، اس کا سراغ رساں اور جاسوس علی بن سفیان اور زکوئی تین ایسے افراد تھے جو اس واقعے کے دونوں پہلوں سے واقف تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی اور اس کے سٹاف کو ناجی نے نہایت ہی شان اور عزت کے ساتھ رخصت کیا۔ سوڈانی فوج دو رو میں کھڑی تھی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی زندہ باد کے نعرے لگا رہی تھی۔ سلطان نے نعروں کے جواب میں ہاتھ لہرانے، مسکرانے اور دیگر تکلفات کی پرواہ نہیں کی۔ ناجی سے ہاتھ ملایا اور اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی۔ اس کے پیچھے اپنے محافظ اور دیگر سٹاف کو بھی اپنے گھوڑے دوڑانے پڑے۔ اپنے مرکزی دفتر پہنچ کر وہ علی بن سفیان اور اپنے نائب کو اندر لے گیا اور دروازہ بند کر دیا۔ وہ سارا دن کمرے میں بند رہے۔ سورج غروب ہوا، تاریکی چھا گئی۔ کمرے کے اندر کھانا تو دور، پانی بھی نہیں گیا۔ رات خاصی گزر چکی تھی جب وہ تینوں کمرے سے نکلے اور اپنے اپنے گھروں کو روانہ ہوئے۔ علی بن سفیان ان سے الگ ہوا تو محافظ دستوں کے ایک کمانڈر نے اسے روکا اور کہا، محترم، ہمارا فرض ہے کہ حکم مانیں اور زبانیں بند رکھیں، لیکن میرے دستے میں ایک مایوسی پھیل گئی ہے، خود میں بھی اس کا شکار ہوا ہوں۔ کیسی مایوسی؟ علی بن سفیان نے پوچھا۔ کمانڈر نے کہا، محافظ کہتے ہیں کہ فوج کو اگر شراب پینے کی اجازت ہے تو ہمیں اس سے کیوں منع کیا گیا ہے؟ اگر آپ میری شکایت کو گستاخی سمجھیں تو سزا دے دیں، لیکن میری شکایت سنیں۔ ہم اپنے امیر کو اللہ تعالیٰ کا برگزیدہ انسان سمجھتے تھے اور اس پر دل و جان سے فدا تھے، مگر رات کو اس کے خیمے میں ایک رقاصہ گئی۔ علی بن سفیان نے کمانڈر کی بات مکمل کرتے ہوئے کہا، تم نے کوئی گستاخی نہیں کی۔ گناہ امیر کریں یا غلام، سزا میں کوئی فرق نہیں، گناہ بہرحال گناہ ہے۔ میں یقین دلاتا ہوں آپ کو کہ امیر مصر اور رقاصہ کی پچھلی رات کی ملاقات میں گناہ کا کوئی عنصر نہیں تھا، کوئی تعلق نہیں تھا۔ یہ کیا تھا ابھی میں تم کو نہیں بتاؤں گا، آہستہ آہستہ وقت گزرتے ہوئے تم سب کو پتہ چل جائے گا کہ رات کیا ہوا تھا۔ علی بن سفیان نے کمانڈر کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، میری بات غور سے سنو عامر بن صالح، تم پرانے عسکری ہو، اچھی طرح جانتے ہو کہ فوج اور فوج کے سربراہوں کے کچھ راز ہوتے ہیں جن کی حفاظت ہم سب کا فرض ہے۔ رقاصہ کا امیر مصر کے خیمے میں جانا بھی ایک راز ہے۔ اپنے جاں بازو کو شک میں نہ پڑنے دو اور کسی سے ذکر تک نہ ہو کہ رات کو کیا ہوا تھا۔ علی بن سفیان نے کہا، یہ کمانڈر پرانا تھا اور علی بن سفیان کی قابلیت سے آگاہ تھا، سو اس نے اپنے دستے کے تمام شکوک رفع کیے۔ اگلے روز سلطان صلاح الدین ایوبی دوپہر کا کھانا کھا رہا تھا کہ سلطان کو اطلاع دی گئی کہ ناجی ملنے آیا ہے۔ سلطان کھانے سے فارغ ہو کر ناجی سے ملا۔ ناجی کا چہرہ بتا رہا تھا کہ غصے میں ہے اور گھبرایا ہوا بھی ہے۔ اس نے ہکلاتے ہوئے لہجے میں کہا، قابل سعادت احترام امیر مصر، کیا یہ حکم آپ نے جاری کیا ہے کہ سوڈانی فوج کی 50,000 نفری مصر کی اس فوج میں مدغم کر دی جائے جو حال ہی میں تیار ہوئی ہے؟ ہاں ناجی، میں نے کل سارا دن اور رات کا کچھ حصہ صرف کر کے اور بڑی گہری سوچ و بچار کے بعد یہ فیصلہ تحریر کیا ہے کہ جس فوج کے تم سالار ہو اسے مصر کی فوج میں اس طرح مدغم کر دیا جائے کہ ہر دستے میں سوڈانیوں کی نفری صرف 10% ہو، اور تمہیں یہ حکم بھی مل چکا ہوگا کہ اب تم اس فوج کے سالار نہیں ہوگے، تم فوج کے مرکزی دفتر میں آ جاؤ گے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے تحمل سے جواب دیا، عالی مقام، مجھے کس جرم کی سزا دی جا رہی ہے؟ ناجی نے کہا، اگر تمہیں یہ فیصلہ پسند نہیں تو فوج سے الگ ہو جاؤ۔ سلطان نے کہا، معلوم ہوتا ہے میرے خلاف سازش کی گئی ہے، آپ کو بلند دماغ اور گہری نظر سے چھان بین کرنی چاہیے، مرکز میں میرے بہت دشمن ہیں۔ ناجی نے کہا، میرے دوست، میں نے یہ فیصلہ صرف اس لیے کیا ہے کہ میری انتظامیہ اور فوج سے سازشوں کا خطرہ ہمیشہ کے لیے نکل جائے، اور میں نے یہ فیصلہ اس لیے کیا ہے کہ کسی کا عہدہ کتنا ہی بلند کیوں نہ ہو اور کتنا ہی ادنا کیوں نہ ہو، وہ شراب نہ پیے، ہلڑ بازی نہ کرے اور فوجی جشنوں میں ناچ گانے نہ ہوں۔ صلاح الدین ایوبی نے کہا، لیکن عالی جہاں، میں نے تو حضور سے اجازت لی تھی۔ ناجی نے کہا، میں نے شراب اور ناچ گانے کی اجازت صرف اس لیے دی تھی کہ اس فوج کو اصل حالت میں دیکھ سکوں
जिसे तुम मिलत इस्लामिया की फौज कहते हो, मैं 50,000 नफरी को बरतरफ नहीं कर सकता। मिस्री फौज में इसको मदगम करके इसके किरदार को सुधार लूंगा। और ये भी सुन लो कि हम में कोई मिस्री, सूडानी, शामी, अजमी नहीं है। हम सब मुसलमान हैं। हमारा झंडा एक और मजहब एक है। सुल्तान ने कहा, अमीर अली मर्तबत ने यह तो सोचा होता कि मेरी क्या इज्जत रह जाएगी। नाजी ने कहा, जिसके तुम एहल हो, अपने माजी पर ही नजर डालो। जरूरी नहीं कि अपनी कारस्तानियों की दास्तानें मुझसे ही सुनो। फौरन वापस जाओ और अपनी फौज की नफरी, सामान, जानवरों, सामान खुर्दो नोश वगैरह के कागजात तैयार करके मेरे नायब के हवाले करो। 7 दिन के अंदर अंदर मेरे हुक्म की तामील जरूरी होनी चाहिए। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने कहा। नाजी ने कुछ कहना चाहा, लेकिन सुल्तान मुलाकात के कमरे से बाहर निकल गया। नाजरीन, ये बात नाजी के खुफिया हरम में पहुंच गई थी कि जकोई को शाह मिस्र ने रात भर शर्फ बाजियाबी बख्शा है। जकोई के खिलाफ हसद की आग पहले ही फैली हुई थी। उन्हें यह तो मालूम न था कि नाजी जकोई को सलाहुद्दीन को मोम करने की ट्रेनिंग दे रहा है और किस बड़े तकरीबी मंसूबे पर काम कर रहा है। ये रकासाएं बस यही देखकर जल भुन गई थीं कि जकोई ने नाजी पर कब्जा कर लिया था और नाजी के दिल में उनके खिलाफ नफरत पैदा कर दी गई है। हरम की 2 लड़कियां जकोई को ठिकाने लगाने की सोच रही थीं। अब उन्होंने देखा कि जकोई को अमीर मिस्र ने भी रात भर अपने खेमे में रखा तो वो पागल हो गईं। उसको ठिकाने लगाने का वाहिद तरीका कत्ल था। कत्ल के 2 ही तरीके हो सकते थे, जहर या किराए के कातिल जो जकोई को सोते हुए ही कत्ल कर दें। दोनों ही तरीके नामुमकिन लग रहे थे क्योंकि जकोई बाहर नहीं निकलती थी और जहर देने के लिए उस तक रसाई नहीं हो सकती थी। उन दोनों ने हरम की सबसे ज्यादा होशियार चालाक मुलाजमा को एतमाद में ले रखा था। उसे इनाम इकराम देती रहती थीं। जब हसद की इंतहा ने उनकी आंखों में खून उतार दिया तो उन्होंने उस मुलाजमा को मुंह मंगा इनाम देकर अपना मुद्दा बयान किया। यह मुलाजमा बड़ी खरांट और मंझी हुई औरत थी। उसने कहा कि सलार की रिहाइशगाह में जाकर जकोई को जहर देना मुमकिन नहीं। मौका महल देकर उसको खंजर से कत्ल किया जा सकता है। इसके लिए वक्त चाहिए। उसने वादा किया कि वो जकोई की नकल व हरकत पर नजर रखेगी। हो सकता है कोई मौका मिल जाए। इस जराम पेशा औरत ने यह भी कहा कि अगर मौका नहीं मिला तो हशीशैन से मदद ली जाएगी, मगर वो मुआवजा बहुत ज़्यादा लेते हैं। दोनों लड़कियों ने उसको यकीन दिलाया कि वो ज़्यादा से ज़्यादा मुआवजा दे सकती हैं। नाजरीन, नाजी अपने कमरे में बहुत गुस्से के आलम में टहल रहा था। जकोई उसको ठंडा करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उसका गुस्सा मजीद बढ़ता चला जा रहा था। अब मुझे उसके पास जाने दें, मैं उसको शीशे में उतार लूंगी। जकोई ने कहा, बेकार है। वो कम बखत हुक्मनामा जारी कर चुका है जिस पर अमल भी हो चुका है। मुझे उसने कहीं का नहीं रहने दिया। उस पर तुम्हारा जादू भी नहीं चल सका। मुझे मालूम है मेरे खिलाफ साजिश करने वाले कौन लोग हैं। वो मेरी उभरती हुई हसीयत से हसद महसूस कर रहे हैं। मैं अमीर मिस्र बनने वाला था। यहाँ के हुक्मरानों में मैंने हुकूमत की है। हालांकि मैं मामूली सा सलार था, अब मैं सलार भी नहीं रहा। नाजी ने दरबान को बुलाकर कहा कि ओरोश को बुला ले। उसका हमराज और नायब ओरोश अंदर आया तो नाजी ने उसके साथ भी इसी मौजू पर बात की। उसे वो कोई खबर नहीं सुना रहा था। ओरोश के साथ वो सलाहुद्दीन के हुक्मनामे पर तफसीली तबादला ख्याल कर चुका था, मगर दोनों उसके खिलाफ कोई तफसीली कार्रवाई नहीं सोच सके थे। अब नाजी के दिमाग में जवाबी कार्रवाई आ गई थी। उसने ओरोश को कहा, मैंने जवाबी कार्रवाई सोच ली है। क्या? ओरोश ने पूछा। बगावत, नाजी ने कहा। और ओरोश उसको चुपचाप देखता रहा। नाजी ने उससे कहा, तुम हैरान हो गए हो क्या? तुम्हें शक है कि ये 50,000 सूडानी फौज हमारी वफादार नहीं? क्या सुल्तान के मुकाबले में मुझे और तुम्हें अपना सलार और खैर खा नहीं समझती? क्या तुम इस फौज को यह कहकर बगावत पर आमादा नहीं कर सकते कि तुम्हें मिस्र का गुलाम बनाया जा रहा है? मिस्र तुम्हारा है। मैंने इस इकदाम पर गौर नहीं किया था। बगावत का इंतजाम एक इशारे पर हो सकता है, लेकिन मिस्र की नई फौज बगावत को दबा सकती है और इस नई फौज को कुमक भी मिल सकती है। हुकूमत से टक्कर लेने से पहले हमें हर पहलू पर गौर करना चाहिए। ओरोश ने कहा, मैं गौर कर चुका हूँ। मैं सही बादशाहों को मदद के लिए बुला रहा हूँ। तुम 2 पयंबर तैयार करो, उन्हें बहुत दूर जाना है। आओ मेरी बातें बहुत गौर से सुनो। जकोई, तुम अपने कमरे में चली जाओ। नाजी ने कहा। जकोई अपने कमरे में चली गई और वो दोनों सारी रात अपने कमरे में बैठे रहे। नाजरीन, सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने दोनों फौजों को मदगम करने का दौरानिया 7 दिन मुकर्रर किया था। कागजी कार्रवाई होती रही। नाजी पूरी तरह से ताउन करता रहा। 4 रोज गुजर चुके थे।
اس دوران ناجی ایک بار پھر سلطان صلاح الدین ایوبی سے ملا، لیکن کوئی شکایت نہیں کی۔ تفصیلی رپورٹ دے کر کہا کہ 7 دن میں دونوں فوجیں ایک ہو جائیں گی۔ سلطان کے نائبین نے بھی یقین دلایا کہ ناجی ایمانداری سے تعاون کر رہا ہے، مگر علی بن سفیان کی رپورٹ کسی حد تک پریشان کن تھی۔ اس کی انٹیلیجنس سروس نے رپورٹ دی تھی کہ سوڈانی فوج میں کسی حد تک بے اطمینانی اور ابتری پائی جا رہی ہے۔ وہ مصری فوج میں مدغم ہونے پر خوش نہیں۔ ان میں یہ افواہیں پھیلائی جا رہی تھیں کہ مصری فوج میں مدغم ہو کر ان کی حیثیت غلاموں جیسی ہو جائے گی، ان کو مال غنیمت بھی نہیں ملے گا اور ان سے بار برداری کا کام لیا جائے گا، اور سب سے بڑی بات یہ کہ ان کو شراب نوشی کی اجازت نہیں ہوگی۔ علی بن سفیان نے سلطان صلاح الدین ایوبی تک یہ خبریں پہنچا دیں۔ ایوبی نے اسے کہا کہ یہ لوگ طویل وقت سے عیش کی زندگی بسر کر رہے ہیں، ان کو یہ تبدیلی پسند نہیں آئے گی۔ مجھے امید ہے کہ وہ نئے حالات اور ماحول کے عادی ہو جائیں گے۔ اس لڑکی سے ملاقات ہوئی کہ نہیں؟ سلطان نے پوچھا۔ نہیں، اس سے ملاقات ممکن نظر نہیں آ رہی۔ میرے آدمی ناکام ہو چکے ہیں، ناجی نے اس کو قید کر رکھا ہے، علی بن سفیان نے کہا۔ اس سے اگلی رات کا واقعہ ہے۔ رات ابھی تاریک ہوئی تھی۔ زکوئی اپنے کمرے میں تھی، ناجی اور روز ساتھ والے کمرے میں تھے۔ اسے گھوڑوں کے قدموں کی آوازیں سنائی دیں۔ اس نے پردہ ہٹا دیا۔ باہر کے چراغوں کی روشنی میں اس کو 2 گھڑ سوار دکھائی دیے۔ لباس سے وہ تاجر معلوم ہو رہے تھے۔ گھوڑوں سے اتر کر وہ ناجی کے کمرے کی طرف بڑھے تو ان کی چال بتا رہی تھی کہ یہ تاجر نہیں۔ اتنے میں اروش باہر نکلا۔ دونوں گھڑ سوار اس کو دیکھ کر رک گئے اور اروش کو سپاہیوں کے انداز سے سلام کیا۔ اروش نے ان کے گرد گھوم کر ان کا جائزہ لیا اور پھر کہا کہ اپنے ہتھیار دکھاؤ۔ دونوں نے پھرتی سے چوگے کھولے اور ہتھیار دکھا دیے۔ ان کے پاس چھوٹی چھوٹی تلواریں اور ایک ایک نیزہ تھا۔ اروش ان کو کمرے کے اندر لے گیا۔ دربان باہر کھڑا تھا۔ زکوئی گہری سوچ میں پڑ گئی۔ وہ کمرے سے نکلی اور ناجی کے کمرے کی طرف بڑھ گئی، مگر دربان نے اس کو دروازے پر ہی روکا اور کہا کہ اسے حکم ملا ہے کہ کسی کو اندر جانے نہ دیں۔ زکوئی کو وہاں ایسی حیثیت حاصل ہو گئی تھی کہ وہ کمانڈروں پر بھی اپنا حکم چلایا کرتی تھی۔ دربان کے کہنے سے وہ سمجھ گئی کہ کوئی خاص بات ہے۔ اسے یاد آیا کہ ناجی نے اس کی موجودگی میں اروش سے کہا تھا کہ میں صحیح بادشاہوں کو مدد کے لیے بلا رہا ہوں، تم 2 پیامبر تیار کرو، انہیں بہت دور جانا ہے، او میری بات بہت غور سے سنو۔ اور پھر اس نے زکوئی کو اندر جانے کا کہا اور ناجی پھر بغاوت کی باتیں کرنے لگا۔ یہ سب سوچ کر وہ اپنے کمرے میں واپس چلی گئی۔ اس کے اور ناجی کے خاص کمرے کے درمیان ایک دروازہ تھا جو دوسری طرف سے بند تھا۔ اس نے اسی دروازے کے ساتھ کان لگا دیے۔ ادھر کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ پہلے تو اسے کوئی بات سمجھ نہیں آ رہی تھی، لیکن بعد میں اس کو ناجی کی آواز بڑی صاف سنائی دے رہی تھی۔ آبادیوں سے دور رہنا، اگر کوئی شک میں پڑے تو سب سے پہلے اس پیغام کو غائب کرنا، جان پر کھیل جانا، جو بھی تمہارے راستے میں حائل ہو اس کو راستے سے ہٹا دینا۔ تمہارا سفر 4 دنوں کا ہے، 3 دنوں میں پہنچنے کی کوشش کرنا، سمت یاد کر لو، شمال مشرق۔ ناجی کہہ رہا تھا۔ دونوں آدمی باہر نکلے، زکوئی بھی باہر نکلی۔ اس نے دیکھا کہ دونوں سوار گھوڑوں پر سوار ہو رہے تھے۔ ناجی اور اروش بھی باہر نکلے تھے۔ وہ شاید ان کو الوداع کہنے کے لیے باہر کھڑے تھے۔ گھوڑ سوار بہت تیزی سے روانہ ہوئے۔ ناجی نے زکوئی کو بلا کر کہا کہ میں باہر جا رہا ہوں، کام بہت لمبا ہے، دیر لگے گی، تم آرام کر لو، اگر اکیلے دل نہ لگے تو گھوم پھر لینا۔ ہاں، جب سے آئی ہوں باہر ہی نہیں نکلی، زکوئی نے کہا۔ ناجی اور اروش چلے گئے۔ زکوئی نے چوگا پہنا کمر میں خنجر اڑسا اور حرم کی طرف چل پڑی۔ وہ ناجی پر یہ ظاہر کرنا چاہتی تھی کہ وہ حرم کے اندر جا رہی ہے۔ دربان کو بھی اس نے یہی بتایا۔ حرم کے اندر جب زکوئی داخل ہوئی تو حرم والی لڑکیاں اس کو دیکھ کر حیران ہوئیں۔ وہ پہلی بار وہاں آئی تھی۔ سب نے اس کا استقبال کیا اور اس کو پیار کیا۔ ان دونوں لڑکیوں نے بھی اس کو خوش آمدید کہا جو زکوئی کو قتل کرنا چاہتی تھیں۔ زکوئی سب سے ملی اور سب کے ساتھ باتیں کی، پھر حرم سے باہر نکلی۔ وہ قناٹ ملازمہ بھی وہیں تھی جس نے زکوئی کو قتل کرنا تھا۔ اس نے زکوئی کو بڑے غور سے دیکھا اور زکوئی باہر نکل گئی۔ حرم والے مکان اور ناجی کی رہائش گاہ کا درمیانی علاقہ اونچا نیچا تھا اور ویران تھا۔ زکوئی حرم سے نکلی تو ناجی کی رہائش گاہ کی بجائے بہت تیز تیز دوسری سمت کی طرف چل پڑی۔ ادھر ایک پگڑ نڈی بھی تھی، لیکن زکوئی ذرا اس سے دور جا رہی تھی۔ زکوئی سے 15-20 قدم دور ایک سایہ بھی چلا جا رہا تھا۔ وہ کوئی انسان ہو سکتا تھا، لیکن سیاہ لبادے میں لپٹے ہونے کی وجہ سے کوئی بھوت لگ رہا تھا۔ زکوئی کی رفتار تیز ہوئی تو اس بھوت نے بھی اپنی رفتار اور تیز کر دی
आगे घनी झाड़ियाँ थीं। जकोई उनमें रिपोश हुई। सियाह भूत भी झाड़ियों से रिपोश हो गया। वहाँ से कोई 250-300 गज दूर सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की रिहाइशगाह थी, जिसके इर्द गिर्द फौज के आला रुतबों के अफराद रहते थे। जकोई का रुख उधर ही था। वो झाड़ियों से निकली ही थी कि बाएं तरफ से सियाह भूत उठा। चांदनी बड़ी शफाफ थी, लेकिन फिर भी उसका चेहरा नजर नहीं आ रहा था। उसके पाँव की आहट भी नहीं थी। भूत का हाथ ऊपर उठा। चांदनी में खंजर चमका और बिजली किसी तेजी से जकोई के बाएं कंधे और गर्दन के दरमियान उतर गया। जकोई की चीख नहीं निकली, खंजर उसके कंधे से निकल गया। जकोई ने इतना गहरा जख्म खाकर अपने कमर बंद से निहायत तेजी से अपना खंजर निकाला। भूत ने उस पर दूसरा वार किया तो जकोई ने उसके खंजर वाले बाजू को अपने बाजू से रोककर अपना खंजर भूत के सीने में उतार दिया। जकोई को चीख सुनाई दी जो किसी औरत की थी। जकोई ने अपना खंजर खींचकर दूसरा वार किया जो भूत के पेट में उतर गया। इसके साथ ही उसके अपने पहलू में भी खंजर लगा, लेकिन वो इतना गहरा नहीं था। भूत चकरा कर गिरा। जकोई ने यह नहीं देखा कि उस पर हमला करने वाला कौन था। वो दौड़ पड़ी। उसके जिस्म से खून बहुत तेजी से बह रहा था। सुल्तान सलाहुद्दीन का मकान उसको चांदनी में नजर आने लगा। आधा फासला तय करके जकोई को चक्कर आने लगे। उसकी रफ्तार सुस्त हो गई। उसने चिल्लाना शुरू किया, अली अयूबी। उसके कपड़े लाल सुर्ख हो गए थे और वो बड़ी मुश्किल से कदम घसीट रही थी। उसकी मंजिल थोड़ी ही दूर रह गई थी, जहां तक पहुंचना उसके लिए मुमकिन नजर नहीं आ रहा था। जकोई ने सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के लिए एक कीमती राज हासिल किया था। वो मुसलसल अली अयूबी कहकर पुकार रही थी। करीब ही एक गश्ती संतरी फिर रहा था। उसे आवाज सुनाई दी तो वो दौड़कर वहां पहुंचा। जकोई उस पर गिर पड़ी और कहा कि मुझे अमीर मिस्र सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के पास पहुंचा दो, जल्दी, बहुत जल्दी। संतरी ने जब उसका खून देखा तो उसको पीठ पर लाद कर दौड़ पड़ा। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो, आमीन।